بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ بھی کیا کم ہے کسی کام سے مل لیتے ہیں۔ یہ بھی کیا کم ہے کسی کام سے مل لیتے ہیں، یار اس بندہ گمنام سے مل لیتے ہیں۔ یہ بھی کیا کم ہے کسی کام سے مل لیتے ہیں، یار اس بندہ گمنام سے مل لیتے ہیں۔ اور نہ ملے جب کوئی دکھ درد بٹانے والا، نہ ملے جب کوئی دکھ درد بٹانے والا، اپنے ہی گھر کے در و بام سے مل لیتے ہیں۔ نہ ملے جب کوئی دکھ درد بٹانے والا، اپنے ہی گھر کے در و بام سے مل لیتے ہیں۔ یقین مانو یہ میرے ہونٹ یوں نیلے نہیں ہوتے، یقین مانو یہ میرے ہونٹ یوں نیلے نہیں ہوتے، اگر یہ لوگ سانپوں سے بھی زہریلے نہیں ہوتے۔ یقین مانو یہ میرے ہونٹ یوں نیلے نہیں ہوتے، اگر یہ لوگ سانپوں سے بھی زہریلے نہیں ہوتے۔ کوئی تو بات ایسی ہے جسے ہم سے چھپاتے ہو، کوئی تو بات ایسی ہے جسے ہم سے چھپاتے ہو، یہ پلکوں کے کنارے بے وجہ گیلے نہیں ہوتے۔ کوئی تو بات ایسی ہے جسے ہم سے چھپاتے ہو، یہ پلکوں کے کنارے بے وجہ گیلے نہیں ہوتے۔ ستاروں پر کمندے ڈالنے کا کیا کوئی سوچے، ستاروں پر کمندے ڈالنے کا کیا کوئی سوچے، یہاں تو بیٹیوں کے ہاتھ ہی پیلے نہیں ہوتے۔ کا کیا کوئی سوچے، یہاں تو بیٹیوں کے ہاتھ ہی پیلے نہیں ہوتے۔ مہربانی صاحب، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ستاروں پر کمندے ڈالنے کا کیا کوئی سوچے، یہاں تو بیٹیوں کے ہاتھ ہی پیلے نہیں ہوتے۔ چرا لایا ہوں خود کو، اپنا سایہ چھوڑ آیا ہوں۔ چرا لایا ہوں خود کو، اپنا سایہ چھوڑ آیا ہوں، میں اس کے آئینے میں اپنا چہرہ چھوڑ آیا ہوں۔ چرا لایا ہوں خود کو، اپنا سایہ چھوڑ آیا ہوں، میں اس کے آئینے میں اپنا چہرہ چھوڑ آیا ہوں۔ اب آگے دیکھنا ہے زندگی کیا شکل دیتی ہے، اب آگے دیکھنا ہے زندگی کیا شکل دیتی ہے، میں چلتے چاک پہ خود کو ادھورا چھوڑ آیا۔ اب آگے دیکھنا ہے زندگی کیا شکل دیتی ہے، شکریہ سر۔ میں چلتے چاک پہ خود کو ادھورا چھوڑ آیا ہوں، تو میرا حق نہ دے، محنت کے بدلے بھیک ہی دے دے۔ تو میرا حق نہ دے، محنت کے بدلے بھیک ہی دے دے، میں اپنے گھر میں سب بچوں کو بھوکا چھوڑا۔ تو میرا حق نہ دے، محنت کے بدلے بھیک ہی دے دے، میں اپنے گھر میں سب بچوں کو بھوکا چھوڑ آیا ہوں۔ اور محمود حسن آپ کی نظر ایک شعر ہے کہ بہت شکریہ جزاک اللہ، یہ لغزش ہو گئی کل میں کدے سے بے خیالی میں، یہ لغزش ہو گئی کل میں کدے سے بے خیالی میں، کسی کا غم اٹھا لایا ہوں اپنا چھوڑا۔
वाह जी वाह, ये लफ्ज़िश हो गई, वाह वाह, ये लफ्ज़िश हो गई, वाह जी वाह, कल मैं कदे से बेख्याली में, वाह जी वाह, बहुत किसी खूब, का गम उठा लाया हूँ अपना छोड़ आया हूँ, वाह और इसी डर से कि यूं मेरी अनाना साथ मर जाए, हाँ, इसी डर से कि यूं मेरी अनाना साथ मर जाए, मैं अपने आखिरी दुश्मन को जिंदा छोड़ा। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह वाह वाह, बहुत खूब सर जी, वाह वाह जी वाह, वाह इसी डर से वाह जी कि वाह, यूं मेरी अनाना साथ मर जाए, मैं अपने आखिरी दुश्मन को जिंदा जिंदा छोड़ आया हूँ, वाह जी वाह, वाह शुक्रिया सर। ये लफ्ज़िश हो गई, कल मैं कदे से बेख्याली में, वाह जी वाह, किसी का गम उठा लाया आया हूँ अपना छोड़ आया हूँ, वाह जी वाह, वाह और गजल की तरफ बहुत अच्छा मेहरबानी सर। दिल को एक रोग पुराना है, खुदा खैर करे। हाँ, वाह जी वाह, वाह वाह, दिल को एक रोग पुराना है, खुदा खैर करे, और उसे देखने जाना है। खुदा वाह जी वाह, वाह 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 वाह, दिल को एक रोग पुराना है, वाह खुदा खैर करे, वाह जी वाह, और उसे देखने जाना है, खुदा खैर करे। और दिल में फिर एक मोहब्बत की किरण फूटी है, हाँ हाँ, वाह जी दिल वाह, में फिर एक मोहब्बत की किरण फूटी है, और इसे फैलते जाना है। खुदा खैर करे, वाह जी वाह, दिल में फिर एक मोहब्बत की किरण फूटी है, और इसे फैलते जाना है, खुदा खैर करे। अपने माजी में कहीं डूब गए हैं दोनों, हाँ, वाह जी वाह, अपने माजी में कहीं वाह जी वाह, डूब गए हैं दोनों, और बचपन का जमाना है, खुदा खैर करे, वाह जी वाह, वाह वाह, दोबारा सर जी दोबारा, माजी में कहीं डूब गए हैं दोनों, वाह, और बचपन का जमाना है, खुदा खैर करे, वाह, और वक्त की वक्त की एक जुलेखा से मुझे मिलना है, वाह जी वाह, वाह, वक्त की एक जुलेखा से मुझे मिलना है, और दामन भी बचाना है, खुदा खैर करे, वाह जी वाह, वाह वाह, वाह जी वाह, एक जुलेखा से मुझे मिलना वाह जी वाह, बहुत खूब सर जी, और दामन भी बचाना है, खुदा खैर करे। और आज मौसम के ये तेवर भी है बदले बदले, वाह जी वाह, आज मौसम के ये तेवर भी है बदले बदले, कोई घर है ना ठिकाना है, खुदा खैर करे, वाह जी वाह, आज वाह, मौसम के ये तेवर भी है बदले बदले, आज मौसम के ये तेवर भी है बदले बदले, वाह जी वाह, कोई घर है ना ठिकाना है, खुदा खैर करे, और मैंने इन मोम सी आंखों में उसे रखना, हाँ हाँ, वाह जी वाह, वाह, मैंने इन मोम सी आंखों में उसे रखना है, और वाह, सूरज निकल आना है, खुदा खैर करे, वाह वाह जी वाह, वाह सर जी, वाह, बहुत अच्छे, मैंने इन मोम सी आंखों में उसे रखना है, और सूरज निकल आना है। खुदा खैर, बहुत शुक्रिया। दिल को एक रोग पुराना है, खुदा खैर करे, और उसे देखने जाना है, खुदा